अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान। मौजूदा हुकूमत सियासी और सफारती महाज़ों की तरह मुआशी महाज के ऊपर भी पुरएतमाद नज़र आ रही है, कम से कम नज़र आ रही है। और ये बताया जा रहा है कि इस्लाहात की तरफ से भी तेज़ी से काम हो रहा है और फिर टैक्स इस्लाहात के ऊपर ख़ास तौर पे जो तनख्वाहदार तबका है उसके ऊपर बोझ कम करने की बात की जा रही है। टैक्स के अहदाफ हासिल करने के हवाले से भी अभी तक मुस्बत पेशरफ्त हमें देखने को मिल रही हैं। और फिर बैनुल-अक़वामी जो रेटिंग एजेंसी है मूडीज़, उसकी तरफ से भी पाकिस्तान की रेटिंग में बेहतरी की गई है। और फिर अमेरिका के साथ जो मुआशी ताल्लुकात हैं उनमें भी बेहतरी की खबरें हमें सुनने को मिल रही हैं। ख़ास तौर पे जो भारत पे 55% टैरिफ लगाया गया है अमेरिका की तरफ से, उससे पाकिस्तान की जो फ़ैसला साज हैं वो ज़्यादा पुरएतमाद नज़र आ रहे हैं। और जनूबी एशिया में पाकिस्तान की जो पोजीशन है वो टैरिफ के हवाले से बहुत बेहतर है। फिर अमेरिका के साथ जो तेल की तलाश के मुआहदों की बात हो रही है, मादनियात की एक्सप्लोरेशन की बात हो रही है, इन तमाम चीज़ों को लेके हुकूमत पाकिस्तान बहुत ही पुरएतमाद नज़र आ रही हैं। हम बात करेंगे शबर जैदी साहब, साबिक़ चेयरमैन FBR, और सैयद मेहताब हैदर हमारे साथ मौजूद हैं। शबर जैदी साहब, क्या लग रहा है जो हुकूमत पाकिस्तान के दावे हैं, ख़ास तौर पे आज वज़ीर ख़जाना ने जो रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स से जो खिताब किया है उसमें भी काफ़ी मस्बत पहलुओं को रोशन किया है पाकिस्तान की मईशत के। तो आपको क्या लगता है, ख़ास तौर पे जो अमेरिका के साथ हमारे सियासी और सफारती ताल्लुकात के अलावा अब मुआशी महाज के ऊपर जो एक इत्तेहाद बनने जा रहा है, उसमें पाकिस्तान के लिए क्या नज़र आ रहा है आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपने मुझे बुलाया। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की मईशत पहले के मुकाबले में बेहतर सतह पर मौजूद है इस वक्त, और उसकी बुनियादी वजह ये है कि जो अमेरिकन और उनके एलाइज हैं उन्होंने हमारे ऊपर एतमाद का इजहार किया है, या जो हमारे ख़िलाफ़ उनकी नेगेटिविटी थी वो कम हुई है, और एक हमें शिफ्ट नज़र आ रहा है जिसके तहत पाकिस्तान अपने एक नए माशी दौर की तरफ दाखिल हो रहा है। मतीउल्लाह जान साहब, अगर आप पाकिस्तान की तारीख को गौर करें तो 47 से लेकर सन 70 तक पाकिस्तान की माशी तरक्की की बुनियादी सोर्स जो थी वो अमेरिकन सपोर्ट और अमेरिकन उनकी टेक्निकल सपोर्ट थी। 70 के बाद से हमने आज तक बहुत सारे एडवेंचर्स किए और हमें अमेरिकन्स की और वेस्टर्न की रियल इकोनॉमिक सपोर्ट नहीं मिल सकी। मेरा ज़ाती व्यू है कि अब आज 24 के बाद 25 में हम उस जगह पर वापस जा रहे हैं जहां हम 1970 से पहले थे, और उसकी वजह बैनुल-अक़वामी और इलाकाई सूरत हाल है, और वो सारी चीज़ें मिल के पाकिस्तान के लिए माशी बेहतरी की तरफ एक सपोर्ट जा रहा है। अच्छा, मगर इस अददी एतबार से अगर देखा जाए, अमेरिका स्पेसिफिकली अगर देखा जाए, जो ये टैरिफ की जंग छिड़ गई है भारत और अमेरिका में, चीन और अमेरिका में, इससे पाकिस्तान कैसे फ़ायदा हासिल कर सकता है? मुझे देखिए, पाकिस्तान और भारत और बांग्लादेश और चाइना, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें पाकिस्तान के साथ डायरेक्ट कंपटीशन है। उसमें एक चीज़ है टेक्सटाइल और बाकी चीज़ है राइस, और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें भारत हमारे साथ डायरेक्टली compete करता है। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल बासमती राइस को ले लें आप, तो अगर बासमती राइस पे इंडिया की टैरिफ लगती है तो हमारी टैरिफ 19% है, उनकी टैरिफ 50% है, तो हमारा राइस कंपैरेटिवली वहाँ चीपर वैल्यू पे अवेलेबल हो सकता है। तो ये जो टैरिफ की एडजस्टमेंट है ये हमारे फेवर में जा रही है और हमें इसका फ़ायदा उठाना चाहिए। मगर मतीउल्लाह जान साहब, मगर मैं यहाँ एक बात ऐड करना चाहता हूँ कि जो इंटरनेशनल हमारे लिए पॉजिटिविटी आई है
یا انٹرنیشنل سپورٹ آئی ہے اس کا کرسپونڈنگ ریسیپروکل افیکٹ یا اس کا برابر کا افیکٹ لوکل میں نہیں آیا ہے، اور ابھی ہم لوکل انویسٹمنٹ اور لوکل انڈسٹری میں گروتھ نہیں دیکھ رہے ہیں، جو کہ بہت سیریس ایشو ہے نا۔ سملرلی ٹیکس کے معاملات میں بھی ابھی بہت ساری ہرڈلز طے کرنی ہے، تو اگر ہم نے وہ ہرڈلز طے نہیں کی تو ہمارے یہ بین الاقوامی اور ریجنل صورتحال ہمارے لیے وہ رزلٹ نہیں دے سکے گی جو ہمیں ملنے چاہیے۔ بالکل صحیح ہے۔ میں آپ کی طرف آتا ہوں زاہدی صاحب۔ مہتاب حیدر صاحب، زاہدی صاحب نے کہا کہ بظاہر امریکی حکومت کا اعتماد تو پاکستان پہ بڑا ہے، مگر شاید پاکستان کے اپنے سرمایہ کاروں کا اعتماد پاکستان پہ نہیں پیدا ہو رہا۔ اس کا کیا آپس میں تعلق بنتا ہے، اور کتنا ضروری ہے کہ پاکستان کے جو لوگ ہیں، جو شہری ہیں، پاکستانی سرمایہ کار ہیں، وہ خود بھی پاکستان میں سرمایہ لگائیں، بجائے اس کے کہ ہمیں یہ خبریں سننے کو ملیں جیسے کہ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ ہماری آدھی سے زیادہ بیوروکریسی نے تو پرتگال میں اپنی پیسہ لگایا ہوا ہے، وہاں پہ پراپرٹیز جائیدادیں خرید رہے ہیں۔ تو اس کا کیا تعلق ہے؟ لوکل انویسٹمنٹ کتنی اہم ہے اس ساری صورتحال سے فائدہ اٹھانے کے لیے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، بنیادی طور پر یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ پاکستان کو جو ٹیرف کا انسینٹو ملا ہے یونائٹڈ اسٹیٹس سے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا ٹیرف جو پہلے ایوریج ٹیرف تھا، جو کہ 29% امریکہ نے پرپوز کیا تھا، لیکن ابھی اس کو 19% پہ لے کر آ گئے ہیں۔ اور اگر آپ بنگلہ دیش سے، چائنا سے، ویتنام سے اور خاص کر چین اور انڈیا کے ساتھ اس کا کمپیریزن کریں تو پاکستان ایڈوانٹیج پوزیشن کے اندر ہے، لیکن یہ ایڈوانٹیج پوزیشن کو ہم اپنے فائدے کے لیے اس وقت تک استعمال نہیں کر سکتے جب تک ہم ایکسپورٹیبل سرپلس جنریٹ کرنے میں کامیاب نہیں ہوں گے، چونکہ آپ کے پاس کچھ بیچنے کے لیے ہوگا تو آپ بیچیں گے نا۔ ایگزیکٹلی۔ آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے یعنی اگر جی ایس پی پلس دیکھیں جو کہ یورپین یونین کا ہے، وہاں پہ بھی اگر ٹیکسٹائل کو دیکھیں آپ تو ان کی متعدد ٹیرف لائنز کے اوپر ہمیں وہ ایڈوانٹیج وہ ہمیں مل رہا ہے پچھلے 10 سال کے دوران۔ آج کل وہ ٹرانزیشن پیریڈ کے اندر ہے، ابھی نیا جی ایس پی پلس پہ انہوں نے بات کرنی ہے۔ اگر ہم صرف امریکہ کے ساتھ بات کریں، ہمیں اپنی ڈومیسٹک انڈسٹری اور انویسٹمنٹ کو پروموٹ کرنا پڑے گا، اور اگر آپ اس ملک کے اندر انسرٹینٹی کے ساتھ یہ چاہتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں ہو جائیں گی تو وہ نہیں ہوگی۔ آپ کو اپنے ٹیکس کے نظام کو سمپلیفائی کرنا پڑے گا، آپ کو اپنے بجلی کے نظام کو ٹھیک کرنا پڑے گا۔ یہ جو پاور سیکٹر بلکہ رادر انرجی سیکٹر ہے، یہ ایک ایسا یعنی ایک بالٹی ہے، اس کے اندر ہم پانی ڈالے جا رہے ہیں اور نیچے سے چھید ہے۔ تو یہ بنیادی فنڈامنٹلز ہمیں ٹھیک کرنے پڑیں گے، اور جب تک ایکسپورٹیبل سرپلس جنریٹ نہیں کریں گے تب تک یو ایس ٹیرف کم بھی ہو جائے تو اس کا فائدہ نہیں ہے۔ لیکن ایک بات بڑی سگنیفیکنٹ ہے، یہ بڑا اچھا ہوا ہے پاکستان میں کہ آج ہمارے پالیسی میکرز اس بات پہ کلیئر ہیں کہ ہم نے جانا کس طرف ہے۔ اب یہ جو چائنا اور امریکہ کے درمیان ایک ٹریڈ آف تھا ہمارے لیے، مان تو یہ نہیں رہے، تسلیم یہ بالکل نہیں کر رہے، لیکن ایک بات ہے کہ ہماری بیوروکریسی، ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہمارے صحافی، ہم سب لوگ الائنڈ ہیں امریکہ کی طرف، مانتے ہم نہیں ہیں، لیکن سچ یہی ہے۔ تو کیا اس کا کیا مطلب ہے کہ جو چائنا کی سرمایہ کاری ہے پاکستان میں وہ ریلائبل نہیں ہے، سسٹینیبل نہیں ہے، لانگ ٹرم نہیں ہے؟ کیا ہم کیا کہنا دیکھیں نا، انہوں نے جو آئی پی پیز کے پروجیکٹس لگائے، ان آئی پی پیز کے پروجیکٹس کی ری پیمنٹس جو ہے وہ پاکستانی روپیز کے اندر نہیں ہے، وہ ڈالرز کے اندر ہے۔ تو آپ نے وہ جو کیپیسٹی ری پیمنٹس ہیں اور ان کی جو ویسے روٹین کے اندر ری پیمنٹس ہیں، تو ہمیں بتایا کچھ اور جاتا تھا، اور ان کے جو ریٹ آف ریٹرن ہے وہ اتنا زیادہ ہے کہ شاید ہم اس بوجھ تلے وہ بوجھ ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ ابھی پرائم منسٹر جانے والے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم نہ کھل کے بات کرتے ہیں۔ ویسے چائنا نے ایک ہیلپ کی ہے، وہ بھی ماننی چاہیے، کہ انہوں نے جو لونز دیے ہوئے ہیں وہ رول اوور کر دیتے ہیں، جو کمرشل فائنینسنگ ہے اس کی ری فائنینسنگ کر دیتے ہیں، لیکن ہم اکنامک سینرجیز جو چائنا کے ساتھ ڈیولپ کرنے والی بات ہے وہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو شہباز زاہدی صاحب، مہتاب حیدر صاحب جس طرح بتا رہے ہیں کہ ہم نے اپنی ڈائریکشن
क्लियर कर लिया। अब मालूम नहीं हमारी जो डायरेक्शन है वो शायद इकनॉमिकली तो क्लियर होगी, लेकिन पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी भी बहुत है पाकिस्तान में। आपकी राय में हमारी डायरेक्शन क्या क्लियर हुई है? क्या ये चाइना है, क्या अमेरिका है, हम किस तरफ जा रहे हैं, और अल्टीमेटली क्या हमें कोई चूज़ करना पड़ेगा दोनों में से किसी एक की इकनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ को? देखिए, मैं दाद देता हूँ महताब हैदर को कि उसने बड़ी बोल्ड और बिल्कुल सही बात की है। मैं, अगर आप मुझे फॉलो करते रहे हैं तो मैं बड़ी कॉन्स्टेंटली ये कहता रहा हूँ कि चाइना कभी किसी और दूसरे मुल्क में इन्वेस्ट नहीं करता, वो सिर्फ अपनी चीज़ें बेचता है। आज तक चाइना ने कभी उस तरह की कमर्शियल इन्वेस्टमेंट नहीं की जो हमारे जैसे मुल्कों के लिए ज़रूरी होती है। तो अगर हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान का इकोनॉमिक रिलेशन चाइना और अमेरिका के दरमियान है, तो हमें बैलेंस करना है, तो हमारे पास सिर्फ़ और सिर्फ एक चॉइस है जो कि अमेरिका है। और मैं इसको और थोड़ा आसान कर देता हूँ आपके लिए कि कोई भी अच्छा बिजनेसमैन उस बंदे से ताल्लुकात अच्छे रखता है जो आपका कस्टमर हो, उससे बात ज़्यादा उसके साथ ताल्लुकात की ज़रूरत नहीं होती जो आपका सप्लायर हो। तो चाइना आपको चीप कमोडिटीज़ देता है और अमेरिका आपका कस्टमर है। तो अगर हमें मैं बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में कहना चाहता हूँ कि हमें अमेरिका के साथ अपने इकोनॉमिक टाइज को मजबूत करना है। और मैंने जिस तरह आपको अपने प्रीएम्बल में कहा, क्या ये हकीकत नहीं है कि जो चाइना ने पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट की है इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, तो क्या वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो पावर प्रोजेक्ट्स हैं, जो सी पैक है, जो गवादर पोर्ट है, क्या उसकी डेवलपमेंट पाकिस्तान के लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक सर्वाइवल के लिए ज़रूरी नहीं है? नहीं, मैं बताता हूँ। देखिए, अब इसको थोड़ा सा सीधा कर लेते हैं। मैं पावर प्रोजेक्ट के ऊपर मैं आपको पूरा जवाब दे सकता हूँ कि पावर प्रोजेक्ट के अंदर जो उनके टर्म्स हैं वो हमारे लिए सूटेबल नहीं थे, और आपके सामने हैं चीज़ें। अब आ जाएं आप ग्वादर पोर्ट पर। ग्वादर पोर्ट मेरे हिसाब से पहले भी हमने सिंगापुर पोर्ट को दी थी, और जो उसका लिंकेज है विद द मेन लैंड, वो आपको अभी 20-25 साल चाहिए कि आप वहाँ पर कोई सब्सटेंशियल ट्रेड कर सकें। बाकी सी पैक का जो रूट आप बात करते हैं बार बार, मैं आपसे पूछता हूँ वो कहाँ गया? जो SEZ थे वो कहाँ गए? सारे गायब हो गए ना। क्यों गायब हो गए? तो इसमें हमारी इसलिए कि वो है। इकोनॉमिकली नहीं, हमारी कमजोरी नहीं है, हमारी कमजोरी नहीं है। देखिए मुतीउल्लाह साहब, मैं सारी जिंदगी ये काम करता रहा हूँ। जो मुझसे चाइनीज मांगते हैं ना, वो मैं नहीं दे सकता चाइनीज को। वो कहते हैं कि आप पाकिस्तान के अंदर नया चाइना बना दें, हमारे ड्यूटी भी नहीं होगी, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये मैं नहीं कर सकता। लेकिन हमारी हुकूमत और डिसीजन मेकर्स तो पॉलिटिकली पाकिस्तान को चाइनीज मॉडल पर ही लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर इकोनॉमिकली क्यों नहीं? आप मुझे अगर मुझे आप फॉलो करते रहे हैं, मुझे आप एक मर्तबा बता दें जब मैंने कभी चाइनीज किसी इन्वेस्टमेंट के बारे में बात की हो। आप मुझे एक कंपनी दिखा दें पाकिस्तान में जो चाइना की लिस्टेड कंपनी हो। ये बड़ी लंबी बहस है, मगर ये बड़ी अच्छी बात की है। वो हम कहने को कहते हैं कि हमारी दोस्ती हिमालय से ऊंची और बैरियो खानी से नीची है। माशी मसाइल में क्या हमारे साथ चाइना का मसला अंडर एडवाइसिंग का नहीं है? चले, सही है, बिल्कुल। क्या हवाले का कारोबार चाइना से नहीं चल रहा? चले सर, हमें छोटी सी कहने का मकसद है। ठीक, छोटी सी एक ब्रेक लेते हैं शहबाज ज़ाहिर साहब, और ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक साफ़ी प्रोग्राम में। महताब हैदर साहब, अमेरिका से जो अब माहिदों की बात हो रही है, पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन, वैसे ये तो एक सरप्राइज़ था सबके लिए कि हम सुन रहे थे वो माइंस एंड मिनरल्स की तरफ आ रहे हैं, और अचानक एक सरप्राइज़ आया कि जी पाकिस्तान में तेल निकल आया। और ये बात आज पार्लियामेंट के अंदर भी पीपल्स पार्टी की एक मैंने क्वेश्चन रेस किया कि ये ख़बर हमें अमरीकी सदर से मिल रही है कि पाकिस्तान से तेल निकल आया, तो ये मामला क्या है और ये कितना सस्टेनेबल होगा, ये जो भी हमारी अंडरस्टैंडिंग या एग्रीमेंट ऑयल एक्सप्लोरेशन के अमेरिका के साथ हो रहे हैं? देखिए, मेरे लिए तो इससे ज़्यादा जो हैरान कुन चीज़ थी वो ये थी कि हम जो है वो
अमेरिका से जो तेल है वो ख़रीदेंगे, तो ये जो है ना मेरे लिए ये ज़्यादा हैरान कुन था। एक तो मेरे ख़्याल में जो उनकी जियोलॉजिकल सर्वे के लोग हैं उन्होंने डेफिनेटली कुछ न कुछ इसके ऊपर स्टडी किया होगा। वो तो आइंदा आने वाला वक्त बताएगा कि पाकिस्तान में कहाँ पे इस तरह की प्रीशियस किस्म की चीज़ें जो है वो मौजूद हैं। अभी तो मुझे ये है कि क्या अगर हम अमेरिका से तेल ख़रीदते हैं तो लॉजिस्टिक्स की जो कॉस्ट होगी उसको कौन एब्जॉर्ब करेगा? नहीं, अमेरिका से जो हमारा तेल निकलेगा हम अमेरिका से खरीदेंगे, वो क्या? अभी तो देखें ये बायलैटरल है ना कि वो यहाँ पे आके इन्वेस्टमेंट करेंगे और तेल निकालेंगे, जिस पे डोनाल्ड ट्रंप साहब की ट्वीट भी आई जिसमें उन्होंने कहा कि शायद किसी मौके पे इंडिया भी पाकिस्तान से तेल जो है वो ख़रीदना शुरू कर दे या उनको ज़रूरत पड़े। अभी तो मेरा सवाल ये है कि जो अमेरिकन जो तेल है वो पाकिस्तान जो है वो ख़रीदेगा, अच्छा, तो उसकी जो लॉजिस्टिक्स की कॉस्ट है वो कौन एब्जॉर्ब करेगा? चूंकि मुझे ये ख्याल, मेरा ये ख्याल है कितना वायबल है इस वक्त हमें, या तो सऊदी अरब जो है गल्फ कंट्रीज से हम रिलाई करते हैं। दो बातें हैं इसके अंदर। एक तो ये है कि क्या हमारी रिफाइनरीज वो जो क्रूड होगा उसको रिफाइन करने के काबिल हैं या नहीं है, पहले मुझे नहीं पता इसके बारे में, मेरा ख्याल है नहीं है। दूसरा ये है कि उसकी जो लॉजिस्टिक्स की कॉस्ट होगी जो कि पाकिस्तान के कंज्यूमर के ऊपर अल्टीमेटली बर्डन आएगा ना, तो वो कौन एब्जॉर्ब करेगा? और वो मेरा ख्याल है वो महंगा हमें पड़ेगा। लेकिन ये बात ठीक है कि हमें अपने जो तेल जहाँ जहाँ से हम इंपोर्ट करते हैं जो कि $12 बिलियन से 14 से 16 बिलियन डॉलर्स के दरमियान है पर एनम, डिपेंडिंग ऑन प्राइसेस, उसके लिए हमें डिवर्सिफाई करने की ज़रूरत है। और अगर अमेरिकन यहाँ पे आके कुछ चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं और पाकिस्तान का ये जो इंपोर्ट का बिल है ये कम होता है, तो मैं समझता हूँ इससे ज़्यादा बड़ी हेल्प कोई नहीं है पाकिस्तान। चलें शहबाज अली साहब, हम ऑयल एक्सप्लोरेशन की तो बात कर रहे हैं अमेरिका से माहिदों की, आपके ख्याल में अमेरिका जो है पाकिस्तान की माइंस और मिनरल्स के हवाले से कितना इंटरेस्टेड है, और क्या अमेरिका के पास कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है हमारी ज़मीन के हवाले से या ज़ेर ज़मीन वसाइल के हवाले से जो शायद हमारे पास भी नहीं है? देखिए, मैंने 40 साल जो अपनी फर्म में गुजारे हैं तो मैं ऑयल एंड गैस की कंसल्टेंसी में काम करता रहा हूँ पाकिस्तान में। अच्छा, पहली बात तो ये बता दूं कि दुनिया में जो ऑयल ड्रिलिंग है उसकी जो 10 बड़ी कंपनियां हैं वो या तो अमेरिकन है या यूरोपियन है। कोई चाइनीज़ कंपनी या रशियन कंपनी ऑयल ड्रिलिंग नहीं करती, या अमेरिकन से कोई दुनिया में ऑयल ड्रिलिंग दुनिया में जहाँ भी होती है वो अमेरिकन और यूरोपियन करते हैं, पहली बात। दूसरी बात, 1900 जिस तरह मैंने आपको कहा कि 1970 के बाद अमेरिका पाकिस्तान से इकोनॉमिक्स की अपनी गाड़ी लपेट के चला गया था, और 70 के बाद से कोई पाकिस्तान में बड़ी एक्सप्लोरेशन नहीं हुई है। पूरा बलूचिस्तान में चंद एक कुएं हैं जो खोदे गए हैं। पाकिस्तान में इस वक्त 8.5 लाख स्क्वायर माइल का एरिया है जो दुनिया का लार्जेस्ट एरिया है, लार्जेस्ट, जो कि डीजी खान से शुरू होता है और हमारी समंदर की 200 मील आगे तक जाता है, जो कि पोटेंशियल ऑयल रिजर्व है। मैं ये नहीं कह रहा कि ऑयल वहां निकलेगा, मगर आज के नक्शे में जो ऑयल का पोटेंशियल है उसमें ये जो बेल्ट है जो डेरा गाजी खान से शुरू होकर हमारे समंदर के 200 मील तक जाती है, इससे बड़ी बेल्ट कहीं पे नहीं है। ठीक है, अगर अमेरिकन ने ये फैसला किया है कि वो हमारे इलाके में ड्रिलिंग करेंगे तो वो फैसला वो हमारे लिए नहीं कर रहे हैं, वो ये फैसला अपने लिए कर रहे हैं, क्योंकि जब वो ड्रिल करेंगे तो कम से कम 50% हमें उनको देना पड़ता है। ये हमारा ऑयल एंड गैस का एग्रीमेंट होता है, तो ये विन विन सिचुएशन है। और अगर इस पाकिस्तान में पेट्रोल, तो ट्रम्प जो कह रहा है उसकी जो ट्वीट है उसका मतलब मुझे बड़ी अच्छी तरह समझ आ रहा है, और क्योंकि मैं इस फील्ड में रहा हूँ तो मैं अच्छी तरह समझता हूँ कि आपको अगले 2, 4, 5 सालों में
1.5-2 سالوں میں آپ کو امریکن کمپنی کی ڈرلنگ نظر آئے گی. اور میں آپ کو صرف یہ بتا دوں کہ دنیا میں جب کوئی بھی پیٹرول کا کنواں کھودا جاتا ہے, اگر 10 کنویں کھودتے ہیں تو 3 میں یا 2 میں یا 1 میں تیل یا گیس نکلتی ہے. شاید آپ کو پتہ نہیں ہے کہ پاکستان میں وہ ریشو ہائیسٹ ان دا ورلڈ ہے, مگر ہمارے پاس کنویں کھودنے کے لیے نہ پیسے ہیں نہ ہمارے پاس صلاحیت ہے. اور یہ بات آپ لوگ دھیان سے سن لیں کہ چائنا یہ کام کبھی کر ہی نہیں سکتا. چلیں لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. اچھا مہتاب حیدر صاحب, ایک دوسرا بڑا مسئلہ آپ نے شروع میں ذکر کیا اور شبر زیدی صاحب نے بھی ذکر کیا کہ ڈومیسٹکلی جو ہمارے لوکل جو انویسٹرز ہیں وہ انٹرسٹ نہیں لیتے. اب لوکل انویسٹمنٹ تو اعتماد سے آتی ہے, پولیٹیکل سرٹنٹی سے آتی ہے, سیاسی غیر یقینی پاکستان میں یقیناً ہے. جو واحد یقینی چیز ہے وہ سیاسی غیر یقینی چیز ہے پاکستان کے اندر. تو اس سچویشن کے اندر خواجہ آصف وزیر دفاع نے ایک انکشاف بھی کیا کہ آدھی سے زیادہ ہماری بیوروکریسی جو ہے وہ تو پرتگال میں اپنا مال لگا رہی ہیں اور 50% زیادہ انویسٹمنٹ اور پراپرٹیز اور جائیدادیں انہیں پرتگال میں خریدی ہیں. تو اس کلیم کے اندر کتنا سچ ہے اور یہ کیسے ہوا؟ میں شبر زیدی صاحب سے بھی جاننا چاہوں گا, یہ بھی بڑے اہم عہدے پہ رہے ہیں, تو مطلب ان کے نالج میں بھی یہ بات تھی ہے, کیا معاملہ ہے؟ دیکھیں پہلی تو بات یہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب نے یہ بات کی ہے تو انہیں چاہیے کہ وہ ان لوگوں کے نام بھی بتائیں. صرف کلیم کر دینا تو کافی نہیں ہے. دوسری دیکھیں 2 باتیں ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ کسی بھی شخص نے اگر اپنے ٹیکس پیڈ منی سے کوئی جائیداد بار خریدتا ہے لیکن اس نے ٹھیک طریقے سے وہ پیسے باہر بھجوائے ہوئے ہوں تو یہ کوئی جرم نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے اور اس ملک کے اندر بڑا امپورٹنٹ یہ مسئلہ ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آپ پاناما کا جو کیس تھا, آپ نے اس کو جس طرح سے ڈیل کیا, یعنی آپ نے پاناما کو ایک حکومت کو نکالنے کے لیے استعمال کیا, لیکن شبر زیدی صاحب جو ہے وہ زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ اس کے بعد پاناما کے جو چیزیں تھیں کیا وہ پراپرلی انویسٹیگیٹ ہوئیں. اچھا اس کے بعد کیا ہوا؟ مجھے یاد ہے کہ جب عمران خان صاحب کا زمانہ آیا تھا تو ایمنسٹی دے دی گئی تھی. آپ نے ایمنسٹی دی اور ان لوگوں نے جن کی پاناما میں یا کہیں اور بھی جائیدادیں تھیں انہوں نے وہ ایمنسٹی زیادہ تر انہی لوگوں نے اویل کر لی تھی. تو بنیادی بات یہ ہے کہ یہ ایک تو ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ نام لیں ان لوگوں کے, اور خاص کر وہ پاکستان کی بیوروکریسی کے بارے میں کہہ رہے تھے کہ زیادہ تر بیوروکریٹس نے اپنی جائیدادیں جو ہے وہاں پہ بنائی ہوئی, تو وہ نام لیں, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سٹنگ منسٹر ہیں. انہیں صرف اس بات کو پریشرائزنگ ٹیکٹس کے طور پہ استعمال نہیں کرنا چاہیے. اس کا ایک پولیٹیکل پہلو تو ہے شبر زیدی صاحب, یہ اس کا ایک سیاسی پہلو تو ہے, مگر آپ بطور سابق چیئرمین FBR کیا آپ کے نالج میں یہ تمام چیزیں تھیں جو آج خواجہ آصف کہہ رہے ہیں؟ مطیع اللہ جان صاحب, اگر آپ کو میرے اس زمانے کی یہ آپ کو مہتاب بتائے گا, جب میں چیئرمین FBR تھا اس وقت میں نے یہ بیان دیا تھا کہ میرے تقریباً 1/4 افسران کی پاس کینیڈین نیشنلٹی ہے. آج میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ تقریباً انکم ٹیکس کے اور سیل ٹیکس کے 50% سے اوپر افسران جو 19 گریڈ سے 18 گریڈ سے اوپر ہیں, ان میں سے 50% سے اوپر کے پاس کوئی نہ کوئی فورن نیشنلٹی ہے. اچھا, یہ تو آپ نے نیا انکشاف کر دیا. اس میں کوئی سیکنڈ نیا انکشاف نہیں کیا. مطلب صاحب میں یہ بات اس زمانے میں کہتا رہا ہوں جب میں چیئرمین FBR تھا, اس وقت انکشاف نہیں ہے یہ. اگر آپ کو یہ جی اچھا, اب آگے چلیں. کیا پاکستان میں ڈیول نیشنلٹی لینا الاؤڈ نہیں ہے؟ کیا پاکستان میں گورنر اسٹیٹ بینک نہیں رہ چکے جو ڈیول نیشنل ہے؟ تو پاکستان میں یہ خواجہ صاحب نے کون سا تیر مارا ہے کہ جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پورچگال میں نیشنلٹی لی ہے؟ اب میں بتاتا ہوں کہ پورچگال نیشنلٹی کی اہمیت کیا ہے. پورچگال نیشنلٹی کی اگر آپ کینیڈین نیشنلٹی کھولے نا جی, پراپرٹیز بھی خریدی گئی ہیں, نیشنلٹی نہیں ہے. میں آپ کو سمجھاتا ہوں نا سر, آپ بات سن لے پوری. جی, پاکستان میں کینیڈین کی کھولے نا تو کینیڈین میں تو 80% نکل آئیں گے. پورچگال میں فرق یہ ہے کہ آپ 20 کروڑ روپے کا انویسٹمنٹ کریں اور صرف 7 دن رہیں تو آپ کو نیشنلٹی مل جایا کرتی تھی. اور ہمارے ایک سٹنگ منسٹر ہیں اس وقت جو کہ کنسٹرکشن میں کام کرتے ہیں, ان کے پاس ہیوج انویسٹمنٹ ہے
پورچوگل میں ان کے پروجیکٹ چل رہے ہیں. تو آپ اگر آپ میرے ساتھ پروگرام کر لیں میں اس پیٹرن پر آپ کے ساتھ 10 گھنٹے کا پروگرام کر سکتا ہوں. اچھا ضرور ضرور بالکل صحیح ہے. مگر سر یہ جو پراپرٹیز باہر اگر بنائی ہوئی ہیں تو کیا یہ ڈسکلوز پراپرٹی ہیں, ڈکلیئرڈ پراپرٹیز ہیں, ان کے حوالے سے کرنا کیا چاہیے؟ یہ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد سر ایک وقفے کے بعد ایک چھوٹی سی بریک لے کے پھر آپ کی طرف آتے ہیں سر اسی سوال کے ساتھ کہ اس کے اوپر کرنا کیا چاہیے پاکستانی حکومت کو. صرف ایک وزیر دفاع کا بیان دے دینا کافی ہے؟ ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. صحافی پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق چیئرمین ایف بی آر شب زیدی صاحب اور سینئر جرنلسٹ مہتاب حیدر. شب زیدی صاحب کرنا کیا چاہیے؟ کیا وزیر دفاع کا ایک بیان دے دینا کافی ہے یا اس کے بعد حکومت کو اس کو سنجیدگی سے لینا چاہیے اس معاملے کو؟ دیکھیں وطی اللہ جان صاحب میری انفارمیشن یہ کہہ رہی ہے کہ کوئی ذاتی اختلافات تھے مریم نواز اور نواز شریف اور خواجہ آصف کے درمیان میں کسی شخصیت کے بارے میں جن کی پورچوگل میں نیشنلٹی کا مسئلہ تھا. تو خواجہ صاحب نے جذبات میں یہ ٹویٹ کر دیا ہے. تو مطلب یہ ان سے ہو گیا ہے. تو جہاں تک سوال ہے کہ اگر انفارمیشن آپ کو ریلیز کرنی چاہیے تو انفارمیشن آپ کسی بندے کی پبلک ریلیز نہیں کر سکتے. مطلب آپ مجھے یہ نہیں کہہ سکتے کہ مطیع اللہ جان صاحب کے پاس $1000 باہر پڑے ہیں, اس پہ میرے پاس پرائیویسی کا رائٹ ہے. مگر یہ تو یہ جو مہتاب کہہ رہا ہے کہ نام بتا رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. اس لیے اچھا اب سوال یہ نہیں ہے, میرا سوال اس پہ تھوڑا مختلف ہے کہ کیا جس بیوروکریٹ نے نیشنلٹی لی ہے, میں نے کہا کہ اس کو ڈیول نیشنلٹی کی الاؤنس ہے. میرا ایک سوال ہے خواجہ صاحب سے اور پاکستان کی پوری انتظامیہ سے کہ کیا جب آدمی کوئی دوسرے ملک کی نیشنلٹی لیتا ہے تو کیا اپنے آفس سے کوئی کلیئرنس لیتا ہے؟ کیونکہ جب آپ کسی دوسرے ملک کی نیشنلٹی لیتے ہیں تو آپ ایک اوتھ آف ایلیجنس کرتے ہیں اس کنٹری کا. تو کیا پاکستان گورنمنٹ یہ ریئلائز کرتی ہے کہ اوتھ آف ایلیجنس ٹھیک ہے یا نہیں ہے؟ اچھا میں آپ کو صاحب اس پہ ایک اور بات بتا دوں. یہ جو پہلے پاکستان میں مشرف سے پہلے ایون پارلیمنٹیرینز کے لیے الاؤڈ تھا کہ وہ ڈیول نیشنلٹی رکھ سکتے تھے, اور وہ جو ڈیول نیشنلٹی ختم کرائی ہے یہ میں نے ذاتی طور پر مشرف سے کہہ کے ختم کروائی تھی. اچھا. اور اس سے پہلے پارلیمنٹیرینز کو بھی الاؤڈ تھی. لیکن آپ نے بیوروکریسی کے حوالے سے کیوں نہیں آپ نے مشرف صاحب سے کہہ کے ختم کروائی ڈیول نیشنلٹی؟ میں نے مشرف صاحب کو کہا تھا, آپ بالکل صحیح, بڑی اچھی بات کی آپ نے. میں نے کہا تھا مشرف صاحب کو کہ آپ اپنے ادارے کی, ججز کی اور بیوروکریسی کی بھی کریں. اچھا اپنے ادارے سے مراد میں نے ان کو ریکویسٹ کی تھی, اگر میرا بیان اس وقت کا دیکھ لیں تو میں نے ریکویسٹ, میں بار بار یہ کہتا رہا, آج بھی میرے سیمیناروں کی تقریریں نکال لیں, میں بار بار یہ کہتا رہا کہ بھائی یہ ڈیول نیشنلٹی ختم کرو, ڈیول نیشنلٹی ختم کرو. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ 2 بڑے ملک جو ہیں انڈیا اور چائنا میں ڈیول نیشنلٹی الاؤڈ ہی نہیں ہے. تو آپ تو جس ملک میں بیٹھے ہیں اب آپ باتیں کرتے ہیں احتساب کی اور باتیں کرتے ہیں کہ پیسہ کیسے گیا, کہاں سے گیا, کیوں گیا. آپ نے پاکستان میں ایکسچینج کمپنیوں کے تھرو پیسہ الاؤ کیا, سب کچھ کیا. اب آپ کہانی ایک ٹویٹ کر دیا کہ نہیں نیشنلٹی ہے. بھائی یہ آدھے منٹ کا کام ہے, اگر آپ کو پتہ کرنا ہے آدھے منٹ کا کام ہے, مگر وہ پتہ کرنے کے بعد آپ اس کو پبلک ریلیز نہیں کر سکتے اس لیے کہ اس کا پرائیویسی کا لاء ہے. چلیں اس کے حوالے سے بھی لاء لایا جا سکتا ہے. یہاں پہ تو آئے روز نئے قانون ایک چند سیکنڈ میں پاس ہو جاتے ہیں اور پبلک ڈسکلوزر کا لاء بھی لایا جا سکتا ہے. یہ آپ نہیں کر سکتے صاحب, یہ آپ نہیں کر سکتے. مگر سر دیکھیں جو انڈکلیئرڈ ایسٹ ہیں, جو انڈسکلوزڈ انڈکلیئرڈ ایسٹس ہیں, غیر قانونی انلیگل ایسٹس ہیں, ان پہ آپ مقدمات کیسے چلائیں گے اگر آپ ڈکلیئر نہیں کریں گے ملزموں کو؟ میری بات سنیں نا, میں یہی تو عرض کر رہا ہوں. جب اس آدمی نے نیشنلٹی لی ہوگی تو اس نے 5 لاکھ یورو پرتگال میں جمع کرائے ہوں گے. کیسے گئے ہوں گے؟ اور 5 لاکھ یورو بینکنگ چینل سے گئے ہوں گے اس کے پاس. تو چیک کیا جا سکتا ہے. آپ کے لیے 5 منٹ کا کام ہے کہ پیسے کیسے گئے ہیں. بالکل صحیح. اگر مجھے یہ بتاؤ نا مطیع اللہ جان صاحب, 20 کروڑ روپے تو ہمارا انسپیکٹر کما لیتا ہے, پریشانی کیا بات کی ہے؟
अच्छा, कमा लेते हैं। एक कमाई वाली बात आपने सही की। यार मेरे इंस्पेक्टर जो इनकम टैक्स के हैं, आप मुझे बताएं ना, ईमानदारी से बताएं कि पाकिस्तान में 20 करोड़ बड़ी अमाउंट है कोई? ये तो आपने ख्वाजा आसिफ साहब की तरह एक इल्जाम लगा दिया, सारे बेचारे इंस्पेक्टर नहीं नहीं, मैं आपको एक और जवाब देता हूँ, मैं आपको नहीं, मैं जवाब देता हूँ इसका। अच्छा। जब मेरे पास मैं अगर ब्यूरोक्रेट हूँ ना, और मुझे वो कहेगा कि आपके पास ये 20 करोड़ कहाँ से आए, तो पता है मैं क्या जवाब दूंगा? मैं कहूंगा कि मेरी अम्मा के पास 5 मुरब्बे जमीन थी सरगोदा में, मैंने बेची है, उसके पैसे है ये। अच्छा ठीक है, बिल्कुल सही, और जमीन होगी भी, बिल्कुल। एक और भी मैं बताता हूँ, आप बिगाड़ ले, मेरा क्या बिगाड़ेंगे? एक और भी मेरा क्या बिगाड़ेंगे जब मैं कह दूंगा कि ये मेरी जमीन है, जो मेरे अब्बा की थी, ताया की थी, फुप्पा की थी, जो मैंने बेची दी है, उससे मुझे 50 करोड़ मिले, मैंने 20 करोड़ बाहर बेच दिए। जब भी आप इसको ट्रेस नहीं कर सकते। इसके ऊपर कानून आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लेकिन अगर आप हमारे प्रोग्राम में आके अगर कोई ये दावा करता है तो डेफिनेटली कम से कम एक सहाफ़ी के पास काफ़ी टाइम होता है मज़ीद मालूमात के लिए। नहीं जी मेहताब हैदर साहब, इसका देखें ना आप, एक और भी हाल है, जैसे सर ये कह रहे हैं, एक और भी है जी, वो ये है कि रेमिटेंसेस, मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ, जी जी सर, जी मेहताब हैदर साहब, मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ जी सर, कि पाकिस्तान में जो आपने डॉक्यूमेंटेशन और ट्रांजैक्शन का कल्चर बनाया हुआ है, जिसमें हर प्रॉपर्टी की वैल्यू डबल और आगे पीछे हो रही है, जिसमें हर ट्रांजैक्शन पर ब्लैक एंड व्हाइट हो रहा है, उसमें आप ट्रेल ऑफ मनी लोकेट नहीं कर सकते। नहीं कर सकते, ठीक है जी। अच्छा, मैं जैसे कह रहा था कि रेमिटेंसेस है जी, तो वो रेमिटेंसेस भी दिखा सकता है कि जी ये तो मेरी रेमिटेंसेस आई हैं। और मैं आपको एक और बात बताऊं, देखें ये डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी जो है, ये तो मैं जब से जर्नलिज्म में आया हूँ पिछले 30 साल से मैं सुन रहा हूँ, और ये पता नहीं शायद हम जर्नलिज्म करके अगले जहान में चले जाएंगे। ये डॉक्यूमेंटेशन जो है ना, ये बातों से नहीं होती सर, इसके लिए आपको प्रैक्टिकली कुछ इकदामात जो है वो इस मुल्क को अगर हमने सही डगर पे लाना है तो ये करने पड़ेंगे। एक बात सर की ठीक है, इनकम टैक्स का जो लॉ है उसके तहत ये डिस्क्लोज नहीं कर सकते नाम उन लोगों के, मसलन आपकी इनकम या मेरी इनकम के बारे में डिस्क्लोजर नहीं किया जा सकता। उसी का हवाला की वजह से आपको याद होगा कि बाजवा साहब के जब एसेट्स के बारे में चीज़ें सामने आई तो फिर उन पे केसेस बना दिए गए। लेकिन मुझे ये बताएं, ये जो डिफेंस मिनिस्टर है जब वो इस तरह की बात करते हैं तो फिर सवालात तो पैदा होंगे, फिर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी भी कहेगी, हैसियत साफी मैं भी पूछूंगा। इनकम टैक्स का जो भी लॉ है, मगर जब इनकम टैक्स का लॉ पे अमल दरामद होगा तो किसी के ऊपर मुकदमा बनेगा, किसी को अदालत में, खुली अदालत में पेश करना पड़ेगा, चीज़ें ऑटोमेटिकली डिस्क्लोज होंगी, लेकिन कानूनी तरीके से ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ के जरिए होंगी। टैक्स डायरेक्टरी कई सालों से जो प्रैक्टिस जारी थी वो बंद कर दी गई है। अब तो आप ये नहीं पंजाब गवर्नमेंट से पूछ सकते, वजारत इत्तलात व नशियात से, कि किसको कितने एडवर्टीजमेंट्स मिले, कैंपेन्स मिली, अब तो वो भी लॉ आ गया है कि ये भी कोई नहीं पूछ सकता। बहरहाल एनीवे, आखिर में क्विकली शबन ज़ाहिद साहब, डॉक्यूमेंटेशन की जहाँ बात हो रही है तो एक वर्चुअल असासों की रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाने का भी ऐलान किया है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने। तो ये अथॉरिटी तो बन रही है, लेकिन अभी तक क्रिप्टो करेंसी के हवाले से जो बिजनेस है पाकिस्तान में, उसका लीगल स्टेटस तो कोई नहीं है। देखिए, उसके लिए लॉ बनाया है उन्होंने, और उस लॉ के बारे में मैंने एक आर्टिकल भी लिखा है बिजनेस रिकॉर्डर में। मेरे हिसाब से उन्होंने बात सही की है, क्योंकि जो चीज़ उस लॉ के अलावा है वो अब टेक्निकली पाकिस्तान में इल्लीगल हो गई है। मगर मैं आपकी सिर्फ आपकी ज़ाती इंफॉर्मेशन के लिए ये अर्ज़ करता हूँ, आप गूगल खोलें और उसमें देखें कि कितने पाकिस्तानियों के पास क्रिप्टो करेंसी है, तो आपको ये देखकर हैरानी होगी कि इस वक्त 90 लाख पाकिस्तानी क्रिप्टो करेंसी होल्ड करते हैं। 90 लाख। और गूगल ये कहता है कि पाकिस्तान में अगले 5 साल में 3 करोड़ लोगों के पास क्रिप्टो करेंसी होगी। और पाकिस्तान जो स्टेट लेवल पे, शबन साहब क्विकली, स्टेट लेवल पे जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट और अमेरिकन जो इन्वेस्टर्स हैं, ये जो एक शराकत नई सामने आ रही है, सुनने में यही आया है, ये कितनी वायबल है और सस्टेनेबल है? देखिए, पहली बात तो ये कि ऐसी कोई शराकत पॉसिबल नहीं है, ऐसी कोई शराकत पॉसिबल नहीं है। हम हो सकता है कि क्रिप्टो करेंसी को इशू कर दें, मगर वो रेगुलेटेड होगी, और जो क्रिप्टो करेंसी का बुनियादी खासा है
उसका खासा ये है कि उसकी फ्री डील हो सके। पाकिस्तान फॉरेन एक्सचेंज के अंदर एक रेगुलेटेड सोसाइटी है, इसमें क्रिप्टो करेंसी चल ही नहीं सकती। मेहताब साहब लास्ट वर्ड। सर क्रिप्टो जो है वो पाकिस्तान के जो रिसोर्सेज हैं वो इस्तेमाल नहीं होने चाहिए, लेकिन ये 90 लाख की बात सर कर रहे हैं। कुछ इतलात ये हैं कि मल्टी बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट है पाकिस्तानियों की क्रिप्टो के अंदर। चलें ठीक है, और दुआ यही है कि वो पाकिस्तानियों की और पाकिस्तानी पाकिस्तान में हों। तो जी बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का। सहाफ़ी प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।